दो हमलों का जवाब देना अब तय हो चुका है। अमन मुज़ाकरात अब बहुत मुश्किल हो चुके हैं और फील्ड मार्शल ने इस ऑपरेशन की खुद निगरानी की है। इन तमाम चीजों के बारे आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आज तारीख है 12 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वाना कैडेट कॉलेज हमला और इस्लामाबाद के अंदर होने वाला जो हमला था, इनके ताने बाने किस तरह से अफगानिस्तान के अंदर मिलते हैं, इस हवाले से पाकिस्तान के जो वजीर दिफा है ख्वाजा आसिफ, उन्होंने इंतहाई अहमियत किया हामिल जो बयान है, स्टेटमेंट है, वो दिए है। पाकिस्तान के एक मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल जियो न्यूज़ के अंदर प्रोग्राम के अंदर वो बैठकर जब उनसे मेज़बान ये सवाल करता है कि ये जो इस्लामाबाद के अंदर जो कुछ हुआ और वाना कैडेट कॉलेज के ऊपर जो हमला हुआ, इसके ताने बाने कहाँ से मिलते हैं, तो उससे मुतल्लिक पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की तरफ से कहा गया कि तमाम जो कनेक्शन है, चीज़ें हैं, ये अफगानिस्तान से जाकर मिलती हैं और इससे हम इस धोखे के अंदर नहीं आएंगे कि अफगानिस्तान की तरफ से एक मजम्मती बयान या इजहार ताज़ियत का इजहार कर लिया गया, बल्कि इसके जो संजीदा किस्म के अगर अफगान हुकाम वाकई संजीदा है तो उनकी सरजमीन के अंदर बैठे हुए जो अनासिर हैं उनके अगेंस्ट उन्हें कार्रवाई करना होगी। अब मामला यह है कि जब उनसे ये पूछा गया कि अगर आप ये कह रहे हैं कि ताने बाने अफगानिस्तान के अंदर से मिले हैं तो क्या पाकिस्तान फिर कोई जवाब देगा ही नहीं, तो इसके ऊपर पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की तरफ से ये कहा गया कि जी बिल्कुल, दो हमले हुए हैं, जवाब देना तय हो चुका है। ये उनके अल्फाज है जो मैं कोट कर रहा हूं कि दो हमले हुए हैं, जवाब देना अब तय हो गया है। तो फिर मेजबान की तरफ से पूछा गया कि क्या पाकिस्तान जो है वो फजाई हमले करेगा। इसके ऊपर उन्होंने कहा कि बिल्कुल कर सकते हैं, ये तमाम चीजें टेबल पर हैं और पाकिस्तान अपनी अवाम की सलामती के लिए और अपनी मट्टी की हिफाजत के लिए जो कुछ भी उसको करना पड़ा वो जरूर करेगा। हमारे पास ये तमाम तर सबूत हैं, शवाहिद हैं, जो हमने दोहा में, जो हमने इस्तांबुल में जो सालिसी का किरदार अदा करने वाले ब्रदर ममालिक है कतर और तुर्की, उनके सामने रखे, ना सिर्फ अफगान हुकाम के हवाले से रखे बल्कि भारत के हवाले से भी रखे कि किस तरह से भारत इन प्रॉक्सीज को इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर बदअमनी के वाकयात करवाता है। तो आने वाले दिनों के अंदर ऐसा लग रहा है या कुछ 48 घंटों का कुछ मुबसरीन जिक्र कर रहे हैं कि पाकिस्तान एक बड़े पैमाने के ऊपर जो सेफ हेवन्स है एक बार फिर से कलदम टीटीपी के या फिर उनकी झैली शाखों के वहां पर एक मुनज़्ज़म और मरबूत अंदाज के अंदर एक कार्रवाई कर सकता है। अच्छा, इसके अंदर एक जिक्र आया, आपने सुना होगा कि इस्लामाबाद के अंदर जो हमला जो कार्रवाई की गई अमन दुश्मनों की तरफ से, इसमें जमातुल अहरार का नाम सामने आया। ये जमातुल अहरार कौन है? इस हवाले से तो ये कहा गया ना कि कलदम टीटीपी ने भी वाना में और इस्लामाबाद के अंदर होने वाले हमलों से लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया, अफगान तालिबान ने इजहार ताज़ियत कर लिया, तो मामला जो है वो बड़ा ठप हो गया, खामोश हो गया। नहीं, ऐसा नहीं है। जो जमातुल अहरार है, इसका पस मंजर मैं आपके सामने रखता हूँ, ये दरअसल है क्या और इनके नजरियात क्या है। जमातुल अहरार जो है ये कलदम टीटीपी की ही की झैली शाख है। और अगर मैं यूं कहूं कि जमातुल अहरार जो जमात है कलदम, ये कलदम टीटीपी का राइट हैंड है, उसकी एक बड़ी अहमियत की हामिल एक तस्वीराती लिहाज से और ताकत के पॉइंट ऑफ व्यू के लिहाज से या पावर के लिहाज से बड़ी अहमियत की हामिल ये उसकी झैली शाख है। ये क्यों इतनी अहमियत की हामिल है कलदम टीटीपी के हलकों के अंदर? उसकी वजह यह है कि एक तो ये कलदम टीटीपी के झैली शाख के तौर के ऊपर काम करती है, उनकी निगरानी में काम करती है, उनके जेर असर काम करती है और इसके साथ साथ आलमी सतह के ऊपर जो कलदम जमात है अलकायदा, उसके भी जेर निगरानी ये जो कलदम जमात है जमातुल अहरार ये काम करती है। और इसका जो एक और पॉइंट है जो इसे ताकतवर बनाता है वो ये है कि इसकी पंजाब के अंदर, इसके सिंध के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर जो फिरका वारियत के अनासिर हैं या ऐसी तंजीमें पाई जाती हैं इन सूबों के अंदर, बड़े सूबों के अंदर, इनके कनेक्शन उनके साथ भी हैं। यानी अगर इन्होंने किसी जगह के ऊपर फिरका वारियत की आग को भड़काना हो या किसी भी मसलक से मुंसलिक जो मजहबी शख्सियत है उनके ऊपर हमला करके शिया सुन्नी या किसी दीगर मसाले के हवाले से नफरत को उजागर करना हो, चीजें करना हो, तो ये इस जमात के पास, जमातुल अहरार के पास इन तमाम बड़े सूबों के अंदर, पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर एक नेटवर्क भी पाया जाता है और ये उन्हीं को इस्तेमाल भी करते हैं। तो जमातुल अहरार के हवाले से कलदम जो टीटीपी है, इसीलिए इसे अपनी ताकत भी कहती है और इसके ऊपर एक तरह का ये बड़ा फख्र भी करते हैं कि हमारी ये झैली शाख है। अब इस हवाले से कलदम टीटीपी का ये कहना कि हमने ये नहीं किया लेकिन जमातुल अहरार ने इस हमले को ऑन किया, जो उसकी अपनी ही झैली शाख है, उनका भी कंटेंट, उनके भी नजरियात, उनका भी सुप्रीम लीडर वही है जो कलदम टीटीपी का है और कलदम टीटीपी का सुप्रीम लीडर नजरियात, कंटेंट वही है जो कि अफगान तालिबान के हैं। तो ये एक ही लड़ी है, एक ही चेन है जो एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। अब इसके ऊपर चाहे अफगान तालिबान इज़हार ताज़ियत कर लें, चाहे कलदम टीटीपी लाताल्लुकी का ऐलान कर दे, जमातुल अहरार ने अगर इसकी जिम्मेदारी को कबूल किया है तो ये सारी की सारी जो चेन है ये एक ही
آپ اسے کہہ لیں کہ یہ ایک ہی دانے ہیں، ایک ہی لڑی کے ایک ہی سارے جو چیزیں ہیں، یہ معاملات ان کے ایک ہی جگہ سے جا کر جڑتے ہیں۔ اب جو وانا کے اندر ہوا ہے، اس میں ایک جو ڈپٹی وزیر اعظم افغانستان کے ملا عبدالغنی، ان کی طرف سے بھی بڑی ایک انوکھی قسم کی اسٹیٹمنٹ بیان سامنے آیا، وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ لیکن وانا جو کیڈٹ کالج ہے، اس حوالے سے جو اچھی خبر سامنے آئی میں پڑھ کر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ایک خودکش کے علاوہ 4 جو خوارج ہیں، جنہیں ریاست پاکستان فطنت الخوارج کہتی ہے، یعنی کلدم ٹی ٹی پی ہو، حافظ گل بہادر ہو، یاسر ناصر ہو، ان کے علاوہ 4 خوارج کو کامیاب آپریشن کے دوران نشانہ بنایا گیا۔ یہ پاکستان کے میڈیا آؤٹلیٹ دنیا نیوز کی ویب سائٹ سے خبر میں پڑھ رہا ہوں۔ کالج کی بلڈنگ کو بارودی سرنگوں کے خطرے کی وجہ سے کلیئر کیا جا رہا ہے، ابھی تک ہوا نہیں، کیا جا رہا ہے۔ کامیاب آپریشن کے دوران کیڈٹ کالج کے کسی بھی طالب علم یا استاد کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق کیڈٹ کالج پر حملے کے وقت 525 کیڈٹس سمیت تقریباً 650 افراد موجود تھے۔ کیڈٹس کی جانوں کی حفاظت کے پیش نظر آپریشن نہایت احتیاط اور حکمت عملی سے کیا گیا۔ اچھا، اس تمام تر آپریشن کی جو نگرانی ہے، بتایا یہ کیا ہے سیکیورٹی ذرائع کے حوالے سے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی زیر نگرانی ہو رہا تھا اور لمحہ بلمحہ کی جو صورتحال ہے ان سے متعلق انہیں اپڈیٹ بھی کیا جا رہا تھا۔ اب یہ جو ہم نے اس کے اوپر کل بھی ویڈیو بنائی تھی، بعض دوستوں کی طرف سے کہا گیا کہ ایسے اکوپمنٹ، ایسی چیزیں یا ایسی ٹیکنالوجی کا استعمال کیوں نہیں کیا جا رہا کہ آخر 3 سے 4 جو ایسے عناصر ہیں جو اس بلڈنگ کے اندر ہیں انہیں بے ہوش کیا جا سکے، پھر ان کے اگینسٹ کارروائی کی جا سکے، کسی گیس کا ایسے استعمال کیا جا سکے۔ تو اس کی وجہ ہی یہی تھا کہ یہ جو بتایا یہ گیا ہے کہ وہاں پر بڑی تعداد کے اندر سٹوڈنٹس موجود تھے، تو اسی لیے سیکیورٹی ذرائع انتہائی محتاط ہو کر آپریشن کر رہے تھے کہ ایسی کسی ٹیکنالوجی کا استعمال نہ کر لیا جائے کہ آمن دشمن، تعلیم دشمن تو ہلاک ہو، لیکن ایسا نہ ہو کہ کسی کیڈٹ کی جان کو خطرہ درپیش آ جائے۔ تو اسی لیے پہلے انہیں محفوظ مقام کے اوپر منتقل کیا گیا اور اس کے بعد پھر ان کے اگینسٹ کارروائی جو ہے وہ کی گئی۔ اب آ جائیے ڈپٹی وزیر اعظم افغانستان کے وہ کیا کہتے ہیں۔ دی خراسان ڈائری پلیٹ فارم نے ایک خبر دی، میں وہ آپ کے سامنے پڑھ کے دے دیتا ہوں۔ انگلش کے اندر اس کا کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے کہ معذرت کے ساتھ ڈیپٹی پرائم منسٹر آف اکنامک افیئرز ملا عبدالغنی برادر ہیز ارجڈ افغان انڈسٹریلسٹ اینڈ ٹریڈرز to swiftly seek alternative trade routes to Pakistan. Speaking at a meeting with business representatives, Brother warned that following this directive, any trader who continues export or imports through Pakistan will not receive any assistance from the Islamic Emirates in case of further disruption. یہ یعنی کہ اس افغانستان کے جو ڈپٹی وزیر اعظم ہے ملا عبدالغنی، انہوں نے کہا ہے کہ بھائی جان یہ آپ نے پاکستان سے اب کسی قسم کی کوئی تجارت نہیں کرنی، اپنے تاجروں سے انہوں نے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا ہے۔ اور اس کے اندر ایک اور خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ پہلے مرحلے کے اندر جو ٹاسک دیا گیا وہ یہ دیا گیا ہے اپنے تاجروں کو افغانستان سائٹ سے کہ آپ نے فارماسیوٹیکل ڈپارٹمنٹ کے اندر کسی بھی طرح کی کوئی میڈیسن، کوئی چیزیں جو ہیں وہ افغانستان کے اندر نہیں پہنچانی پاکستان سے، بالکل بائیکاٹ کر دیں اور الٹرنیٹ روٹ تلاش کریں۔ الٹرنیٹ روٹ وہ کہاں سے تلاش کریں گے؟ تلاش کر بھی لیں تو ان کا جو ایکسپینس آئے گا، ان کی جو چیزیں آئیں گی، اور پھر اینڈ یوزر کو کس قیمت کے اوپر پڑے گا، ملے گا، وہ کہاں پر آپ کو چیزیں نظر آتی ہیں۔ پاکستان پہلے بھی کہہ چکا تھا کہ پاکستان اور افغانستان کی تجارت بند ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ نقصان کو یک طرفہ ہوگا۔ پاکستان اپنے اس نقصان کو سبسیڈائز یا کسی نہ کسی حساب سے اس کو سیٹل کر ہی لے گا، لیکن جو افغانستان نقصان اٹھائے گا نا، اس کا مداوع افغانستان کے لیے، افغانستان کے عوام کے لیے بہت مشکل ہوتا جائے گا، اور لمبے عرصے کے لیے تو انتہائی مشکل ہو جائے گا۔ اب اگر افغانستان کے ڈپٹی وزیر اعظم نے اپنے تاجروں کو یہ کہہ دیا الٹرنیٹ روٹ استعمال کریں، بسم اللہ کیجیے، آپ واہگہ کے ذریعے تو آپ آئیں گے، انڈیا سے آپ نے چیزیں لینی ہے تو وہ واہگہ کا ذریعہ ہے، وہاں پر تو پاکستان نہیں آنے دے گا، پاکستان سے آپ نے کوئی چیز لینی نہیں ہے اور پاکستان آپ کو کوئی دے گا بھی نہیں، کیونکہ پاکستان یہ کہتا ہے کہ پہلے اپنی سرزمین کو ان عناصر سے پاک کرو۔ آپ نے ایران والا روٹ، آپ نے سینٹرل ایشیا والے دیگر چیزوں کو استعمال کرنا ہے، آپ کیجئے، وہ روٹ آپ پہلے بھی استعمال کرتے رہے، ابھی آپ دوبارہ استعمال کر کے دیکھ لیجئے کہ آپ کو وہ پروڈکٹ، آپ کو سروسز کتنی ایکسپینسو پڑیں گی اور اینڈ یوزر کے اوپر کیا اثر آئے گا، اور ایک ایسے ملک کے اندر جہاں پر پہلے بے یقینی بے روزگاری کی صورتحال ہے۔ تو بہرحال یہ بیان سامنے آ گیا ہے جس سے آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ دونوں ممالک کے جو تعلقات ہیں وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید کشیدہ سے کشیدہ ہی ہوتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، اور اس کے اندر صرف ایک چیز ہے آڑے آئی ہوئی، اور وہ یہ ہے افغان طالبان نے کلدم ٹی ٹی پی، کلدم بی ایل اے، جماعت الاحرار اور اس جیسی جو دیگر مسلح جتھے تنظیمیں ہیں، کلدم جماعتیں ہیں، انہیں لگام ڈالنا ہے، ان کی گرفتاری کرنی ہے۔ وہ ان کے اگینسٹ کوئی کارروائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ اپنی عوام کو مزید برے حالات کی طرف دھکیلنے کے اوپر وہ اس بات کے اوپر راضی ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں پاکستان اور افغانستان کو لے کے جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب